बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। फिर इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस ईयर इसे हम ज़रूर अचीव कर लेंगे। और पिछले 3 दिनों के अंदर आप दोस्तों का बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स रहा और हमारी जो लास्ट वीडियो थी उसमें 1200 सब्सक्राइबर्स जी हमें मिले। आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर अब आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज़बरदस्त किस्म की धड़ेबंदी, लोग एक दूसरे के सामने आ गए हैं। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकम राजा ने एक दूसरे के बारे में क्या कहा और इसका नुकसान इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या हो रहा है, तहरीक इंसाफ को क्या करना है, कैसे मुत्तहद किया जा सकता है, टारगेट क्या है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, ये जो इस वक्त अफरा तफरी आपको तहरीक इंसाफ में नजर आ रही है वो किस तरह इससे फ़ायदा उठा रहे हैं और किस तरह मुकाबला करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये क़यादत जो इस वक्त बाहर लड़ रही है और इमरान खान जेल में है और इमरान खान की रिहाई के लिए सब कुछ क्या करें। इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर दुनिया में ये जो टैरिफ की जंग अब शुरू हो गई, चीन ने अमेरिका के ऊपर एक मौशी हमला किया, यह हमला किस नौयत का था और नया टैरिफ अब इंट्रोड्यूस करवा दिया गया और डोनाल्ड ट्रंप को अपने फैसले को 100 दिन के लिए वापस लेना पड़ा। इसकी वजह क्या बनी और इसके क्या असरात मुरतब हुए और पाकिस्तान कहाँ पर स्टैंड करता है, उस इन तमाम सवालों के जवाब मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एक तरफ लड़ाई हो रही है, दूसरी तरफ लोग मोबिलाइज हो रहे हैं और मुराद सईद साहब ने जो उनको टास्क दिया गया वो उन्होंने करके दिखाया। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ 8 फरवरी से पहले और 8 फरवरी के बाद वो वाहिद जमात है जिसकी रिप्रेजेंटेशन आपको पाकिस्तान के तमाम सूबों में नजर आएगी। ये ऐसा नहीं है कि ये सिंध की जमात हो, ये पंजाब की हो, ये सिर्फ केपी की हो, ये बलूचिस्तान में है या कश्मीर में या आपके गिलगित बल्तिस्तान में, आपको तमाम सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन नजर आएगी। जब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं तो ये वोट बैंक इमरान खान का है। इमरान खान जेल में रहने के बावजूद उन्होंने पाकिस्तान की अवाम का इत्तमाद हासिल किया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जिनका टारगेट सिर्फ एक होना चाहिए कि हमने हर सूरत इमरान खान को बाहर निकालना है, लेकिन कोई शख्स अपनी एफर्ट्स करता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा। लोग लड़ रहे हैं और किसकी इमरान खान से मुलाकात होगी, क्या पैगाम दिया जाएगा, और एक खौफ है पार्टी के अंदर। मैंने आज जितने लोगों से बात की और मुझे तरह तरह की स्टेटमेंट सुनने को मिली और जो मेरी असेसमेंट है इन तमाम लोगों से बात करने के बाद, एक खौफ है और लोगों को लगता यह है कि अगर उनके मुखालफिन की मुलाकात इमरान खान से हो गई यानी विद इन द पार्टी, तो वो जाकर एक नई कहानी सुनाएंगे, कोई ऑर्डर लेकर आ गए तो शायद उन्हें पार्टी से किक आउट कर दिया जाए। और इस वक्त तमाम जो क्रिटिसिज्म है वो आपको सलमान अकम राजा की तरफ जो है वो नजर आएगा। पार्टी के अंदर एक इत्तमाद सलमान अकम राजा देने में लोगों को नाकाम रहे। और अब केपी हाउस में क्या हुआ, ये कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। आपको याद होगा कि कल जब अलीमा खान को एक हॉल में इन्होंने लोगों ने नज़रबंद कर दिया और उसके बाद इनकी गिरफ्तारी डाल दी गई, तो पता ये चला कि उसके बाद सलमान अकम राजा और बैरिस्टर गौहर केपी हाउस में गए और केपी हाउस में जाने के बाद वहां पर सख्त जुमलों का तबादला हुआ और फिर पाकिस्तान के मीडिया से जो इनकी इंटरेक्शन हुई है वहां भी एक दूसरे के खिलाफ बयान देते हुए नजर आए। मिसाल के तौर पर बैरिस्टर गौहर, हमने उन्हें कभी कोई सख्त बात करते हुए नहीं देखा और इनकी शख्सियत के हवाले से यही इतराज़ किया जाता है कि ये जारहाना रवैया अपनाते नहीं हैं। उन्होंने भी आज ये कहा कि इमरान खान के बाद अगर पार्टी में किसी का हुक्म चलेगा तो वो मेरा है और टिकट इन लोगों को मेरे दस्तखत से जारी होते हैं, तो ये कौन होते हैं मुझे इमरान खान से मुलाकात करने के हवाले से। बात वो ठीक कर रहे हैं, लेकिन एक ऑर्डर था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, लार्जर बेंच का, जिस ऑर्डर के मुताबिक एक कोऑर्डिनेटर आपने लगा दिया, वो एक लिस्ट मुरतब करेगा, डिसिप्लिन कायम किया जाएगा और लोगों की मुलाकात होगी। अब बैरिस्टर गौहर का मानना यह है कि उन्हें किसी लिस्ट की जरूरत नहीं है। इससे पहले भी उनकी मुलाकातें, यानी आज उन्होंने एक तरह से ये तस्लीम किया कि वो किसी डिसिप्लिन के तहत या फिर अडयाला जेल में जो एक मैकेनिज्म तय किया गया इसके अंडर नहीं आते और उनकी मुलाकात जब चाहेंगे वो इमरान खान से कर सकते हैं और वो किसी की लिस्ट के ऊपर रिलाय नहीं करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों में है और कहीं और से उन्हें ग्रीन सिग्नल मिलता है तो अडयाला जेल के दरवाजे खुल जाते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये बैरिस्टर गौहर की अपनी स्टेटमेंट है। फिर उन्होंने यहां तक कह दिया
کہ یہ لوگ ہوتے کون ہیں مجھے روکنے والے اور میں ان کو دیکھ لوں گا. میں نے اس سے پہلے کبھی بھی بیرسٹر گوہر کو اتنے غصے میں نہیں دیکھا. کاش یہ تمام توانائیاں اور جتنا غصہ اور جارحانہ جو انداز انہوں نے آج اپنایا سلمان اکرم راجہ اور باقی لوگوں کے حوالے سے، کاش عمران خان کی رہائی کے حوالے سے اسی طرح کی حکمت عملی اپناتے تو شاید آج حالات ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سلمان کے اس ایپیسوڈ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی انٹری ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ایک ہائی کورٹ کا آرڈر ہے اور آپ اس آرڈر کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں. انہوں نے بھی کچھ سخت جملے کہے اور بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 25 تاریخ کو عمران خان سے ملاقات کیوں کی تھی. اگر واقعی تمہیں لسٹ یاد تھی، وہ طنز کر رہے تھے سلمان اکرم راجہ کے اوپر. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے 25 تاریخ کو جب ملاقات ہوئی تو اس وقت عمران خان کی بہنوں کو ملنے نہیں دیا گیا. اب وہ اس کے اندر جو اعتراض کیا جا رہا ہے کہ بہنیں باہر کھڑی ہیں، سیاسی قائدین اندر چلے گئے اور سلمان اکرم راجہ نے کل یہ بات کی. ہمارا بھی یہ اعتراض ہے کہ آپ اظہار یکجہتی کرتے اور کم از کم اس موقع پر آپ بہنوں کی ملاقاتیں ضرور ہونے دیتے، لیکن یہ ملاقاتیں نہیں ہوئی. اور یہی پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے اسے بھی غصہ ہے کہ بہنوں کو کیوں ملنے نہیں دیا جا رہا. اور اگر بہنوں کی ملاقات ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ پیغام باہر آئے گا. گرینڈ الائنس کی بات ہونی چاہیے، اتحاد کی بات ہونی چاہیے. ایک گرینڈ الائنس کے پلیٹ فارم سے آپ اس حکومت کو گرانے کے لیے کس قسم کی حکمت عملی طے کریں گے، یہ پیغام جو کل کی ملاقات ہوئی اس میں ہمیں نہیں ملا. ویورز، آج کا دن پوری ایک تیاری کی گئی ہے اور جیل میں عمران خان سے کس طرح ملاقات ہوگی اور اگر روک لیا گیا اور تو پھر حکمت عملی کیا ہوگی اور اس سے پہلے کن لوگوں کے نام دیے گئے. جی ایک لسٹ تیار کر دی گئی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے اور اس لسٹ کے مطابق عمر ایوب ان کی ملاقات، شبلی فراز ہیں، صاحبزادہ حامد رضا، علامہ راجہ ناصر عباس اور اپوزیشن لیڈر پنجاب کے ملک احمد، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نیاز اللہ نیازی کا نام جو ہے وہ دیا گیا ہے. جبکہ فیملی یعنی علیمہ خان آج دوبارہ اڈیالہ جیل جائیں گی 2 بجے. جو مناظر ہم نے 2 دن پہلے دیکھے اڈیالہ کے باہر وہی منظر ہوگا اور دیکھنا ہی ہوگا کہ کنٹینرز لگا کر راستے روکے جاتے یا نہیں روکے جاتے. البتہ جو میری اطلاعات ہیں ویورز، دوسری طرف سے پوری تیاری کی گئی ہے کہ کسی صورت بھی علیمہ خان کو اور ان کی بہنوں کو عمران خان سے ملنے نہیں دینا. اور ویورز، اب اس گرینڈ الائنس کے اندر جتنی بھی جماعتیں جو عمران خان کے ساتھ چلنا چاہتی ہیں، تحریک انصاف کے ساتھ مل کر اس حکومت کو گھر بھیجنا چاہتی ہیں، وہ بھی سوال کر رہی ہیں. کامران مرتضیٰ کو آپ لے لیں، انہوں نے کہا کہ کس سے بات کریں؟ بیرسٹر گوہر سے بات کریں، سلمان اکرم راجہ سے بات کریں، عمر ایوب سے بات کریں اور شیخ وقاص سے بات کریں، کس سے بات کریں؟ یعنی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. تو لہٰذا جب تک پاکستان تحریک انصاف اپنے اندرونی اختلافات کے اوپر قابو نہیں پاتی، ہم ان سے بات نہیں کر سکتے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ باقی جماعتیں بھی ایک ایک کر کے تحریک انصاف کے جو اندرونی معاملات ہیں ان کو سولو کرنے کی طرف جو ہے وہ پہلے زور دیں گے اور پھر یہ اتحاد ہوگا. اب عید کے بعد عمران خان کی رہائی کے لیے ابھی تک موومنٹ شروع ہو جانی چاہیے تھی، لیکن ویسی موومنٹ شروع نہیں ہوئی. مراد سعید کیا کر رہے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن 2 جملے جو سلمان اکرم راجہ اور پھر بیرسٹر گوہر نے ایک دوسرے کے حوالے سے کہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ یعنی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ 25 تاریخ کو عمران خان سے ملاقات کیوں کی تھی؟ کیا تب عمران خان کی بہنیں باہر نہیں کھڑی ہوئی؟ سستی شہرت اور ٹک ٹاکر کے لیے ایسا نہ کریں، یہ بہت بڑی پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف. کل سرکار نے، سلمان راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ کل سرکار نے ثابت کرنا چاہا کہ نعوذ باللہ وہ قادر مطلق ہے اور عدالتوں کی کوئی اوقات نہیں، اور جو ان کا منظور نظر ہوگا اس کی عمران خان سے ملاقات کروائی جائے گی اور جس سے یہ خفا ہیں اس کی ملاقات نہیں ہوگی. عمران خان کی بہنیں زمین پر بیٹھی تھی، مجھے پولیس نے گھیرا ہوا تھا اور 5 لوگ دندناتے ہوئے آئے، ملاقات کے لیے اندر چلے گئے اور آئندہ کوئی ایسا نہیں کرے گا اور میں اس کے خلاف سٹینڈ لوں گا. اچھا، آپ سٹینڈ لیں گے یا نہیں لیں گے اس کا نقصان تمام لوگوں کو بیٹھ کر حل کرنا چاہیے. پارٹی کو ہو رہا ہے اور لوگوں کو موقع مل رہا ہے. آپ کس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کریں گے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیوں جیتتی ہے آپ سے؟ ایک تو طاقت، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈسپلن ہے جو پاکستان تحریک انصاف میں تو ہمیں نظر نہیں آ رہا. تحریک انصاف کے اندر ڈسپلن پیدا کرنے کی ضرورت ہے، ایک ہیرارکی ہو، ایک چین آف کمانڈ ہو، عمران خان کا پیغام باہر آئے اور آپ تمام لوگوں کو اس پیغام اور اس حکم کے ساتھ اور اس انسٹرکشن کے ساتھ پارٹی کے لیے کام کرنا چاہیے. لیکن ویورز، ہر بندہ اندر جا کر کوئی کہانی سناتا ہے اور آپ اپنی منزل سے بہت دور ہیں. پاکستان کی عوام نے آپ لوگوں کو اس لیے ووٹ نہیں دیا تھا کہ آپ عمران خان کے سپاہی بننے کے بجائے عمران خان کے لیے مشکلات پیدا کریں. اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ یہ لوگ، یعنی یہ معاہدہ بٹوین پاکستان کی عوام اور عمران خان جو ہوا، یہ لوگ مائنس ہو جائیں گے اور ان کی پارٹی میں کوئی حیثیت نہیں ہوگی. آپ نے 1 دفعہ کیا، آپ 2 دفعہ کریں گے، الٹیمیٹلی لوگوں کو سٹینڈ لینا پڑے گا. بعض لوگ اب یہ سوال کر رہے ہیں کہ علیمہ خان کو ٹیک اوور کرنا چاہیے اور عمران خان کو اس حوالے سے کوئی حکم جاری کرنا چاہیے.
اور کمیٹی بنا دی جائے کم از کم عمران خان کی رہائی کے حوالے سے، اور اسے علیمہ خان اور وہ لوگ لیڈ کریں جو واقعی پارٹی کے ساتھ مخلص ہیں. اور جہاں تک اپوزیشن جو لیڈرشپ کا تعلق ہے، چاہے وہ پنجاب میں یا باقی لوگ ہیں، وہ اپنا کام کرتے رہیں جو آج کر رہے ہیں، اور کل بھی اسی قسم کی ان کی طرف سے پرفارمنس ہوگی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، یہ شامل ہوں یا نہ ہوں. ویسے دو چیزیں اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہیں، علیمہ خان اور دوسری طرف علی امین گنڈا پر، چونکہ وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں اور پاور ان کے پاس ہے، اختیارات ان کے پاس ہیں، تو کہا ہی جا رہا ہے پارٹی کے اندر جو ودن دا پارٹی بات ہو رہی ہے کہ انہیں مل کر کوئی حکمت عملی طے کرنی چاہیے. آپ اس سے اتفاق کرتے یا نہیں کرتے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور ویئرز، اب پاکستان تحریک انصاف، ایک طرف لوگ لڑ رہے ہیں جی، اور دوسری طرف مراد سعید صاحب نے اپنا کام شروع کر دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر مراد سعید کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ مراد سعید کی بات سنتا ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر عمل کر رہا ہے. ابھی ہوا کیا جی کہ ایک تو 10 اپریل پشاور نیشنل ہال کنونشن ہے، اور 11 اپریل سوات میں جلسہ، اس سے مراد سعید خطاب کریں گے. پھر مراد سعید کا ویڈیو لنک سے خطاب مردان، اس میں بھی ایک بڑا کنونشن، اس کی تیاری کی جا رہی ہے. اب مراد سعید کا پیغام کیا تھا، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی مین قیادت کو بھی سننا چاہیے، اور ان کی آواز کے اوپر لوگ لبیک کہہ رہے ہیں، نوجوان جڑا ہوا ہے جی ساتھ ان کے. مراد سعید اپنے پیغام میں کہتے ہیں کہ سندھ کی قیادت کارکنان اور نوجوان سندھ کے حقوق پر ڈاکے کے خلاف اور عمران خان کی رہائی اور آئین کی بحالی کے لیے مسلسل احتجاج کر رہے ہیں. امید ہے کہ ان کی تیاری فیصلہ کن تحریک میں اہم کردار ادا کرے گی. بلوچستان کے کارکنان اور خواتین اور بلوچستان کے ساتھ ہونے والے ظلم کے خلاف ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں اور اپنی تحریک کی تیاری میں مگن ہیں. خیبر پختونخوا کے صدر اور تنظیم نے کنونشنز کا شیڈول جاری کیا. مزید ایونٹس کی تاریخ بھی جلد اس کا اعلان کر دیا جائے گا. شانگلہ، باقی شہروں میں بھی جی احتجاج ہو رہا ہے. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی اسی قسم کا ایک شیڈول جاری کیا جائے گا. اب دیکھیں، اگر یہ لوگ اپنی لڑائیوں کو ختم کریں تو آپ کیپٹلائز کر سکتے تھے. بہت ساری صورتحال بلوچستان کی خراب ہے، اور حکومت کو اس پوزیشن میں لا سکتے تھے کہ وہ آپ کے ساتھ مذاکرات کرتے، لیکن وہاں بھی آپ کی کوئی پالیسی نہیں ہے. سلمان صاحب گئے وہاں پہ، انہوں نے تقریریں کی، بہت اچھی بات ہے، پریزنس شو کی، لیکن اگر آپ وہاں پر اپنے ووٹر کو اور اپنی جماعت کے لوگوں کو موبلائز کرتے تو یقیناً اس کا بھی ایک نتیجہ نکل سکتا تھا. سندھ کے اندر پانی کے معاملے کے اوپر آپ کو لوگوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے تھا، اور وہاں کی عوام کے ساتھ جا کر آپ کھڑے ہو جاتے تو سندھ سے بھی آپ کے لیے ایک آواز اٹھتی. آپ نے یہ کام بھی نہیں کیا. پنجاب کے اندر جو فلیش پروٹیسٹ کا سلسلہ ہے وہ شروع ہو جاتا، لیکن یہ بھی ایسا ہمیں ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. اور پاکستان تحریک انصاف کو جتنی بھی اپرچونٹیز ملی، انہوں نے یہ تمام ایک ایک کر کے ضائع کر دی. اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ آپ کو توڑ نہیں سکی، مائنس نہیں کر سکی، اور آج آپ وہی کام کر رہے ہیں. اب اسٹیبلشمنٹ کو وہ آپ کے خلاف کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کا اپنا جو عمل ہے وہ اپنے جماعت کے لیے، آپ کی بقا کے لیے اس وقت ایک خطرہ بن چکا ہے. تو اس کے اوپر ریویزٹ کریں. پہلے آپ کے اختلافات اب ختم ہونا ضروری ہیں، اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو اصل منزل ہے، عمران خان کی رہائی اور جمہوریت کی بحالی اور اس حکومت کو گھر بھیجنا، آپ کو اس پہ فوکس کرنا ہے. ویئرز، پنجاب سے خبر یہ ہے، اور خاص طور پہ لاہور میں اس وقت زبردست قسم کا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، اور یہ جو ملاقاتیں ہیں اس کے تناظر میں یہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے جی. اور کوشش ان کی یہ ہے کہ وہ لوگ جو عمران خان سے ملاقات کے لیے، علیمہ خان جب اڈیالہ جیل کے باہر جائیں گی تو اظہار یکجہتی کے لیے اڈیالہ جیل پہنچیں گے، تو ان کو روکا جا رہا ہے. لاہور میں بہت ساری گرفتاریاں ہوئی ہیں جی کارکنان کی، اور جو ان کی اپنی لیگل ٹیم ہے وہ اس وقت مختلف تھانوں کا دورہ کر رہی ہے، اور جن لوگوں کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ان کی بیل اپلائی کر دی جائے گی، اور جن لوگوں کی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی ان کے حوالے سے حبس بیجا کی درخواستیں ہائی کورٹ کے اندر اور باقی عدالتوں میں یہ جمع کروانے جا رہے ہیں. اور اگلے 24 گھنٹوں کے اندر مزید گرفتاریاں اور کریک ڈاؤن کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ پنجاب میں ہمیشہ ایسا ہی ہوتا رہا ہے. میں آپ کو بھی اسے خبر یہ بھی دے دوں پنجاب کے حوالے سے کہ لسٹیں تیار ہو رہی ہیں، اور علیمہ خان کے ساتھ جس نے اظہار یکجہتی کے لیے جو آپ کو آرڈر ملا آپ نہیں پہنچے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور ایک لسٹ بن رہی ہے اور یہ عمران خان کو دی جائے گی. آنے والے دنوں میں آپ کو یہ تمام کام ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور پارٹی میں صفائی مہم بھی شروع ہونے جا رہی ہے، اور وہ لوگ جو کاز کے ساتھ نہیں کھڑے پارٹی کو کمزور کر رہے ہیں، اور ایک ایک جو رانگ نمبر ہے اس کی نشاندہی کی جائے گی، اور اس کے خلاف کارروائی کا باقاعدہ طور پر فیصلہ کیا گیا. اب یہ کارروائی کون کرے گا؟ آبویسلی جب یہ لسٹ عمران خان کے پاس پہنچے گی اور جو لوگ لے کر جائیں گے، کیا وہ باہر آ کر عمران خان کی جو ہدایات ہیں وہ بتاتے ہیں، یہ ان کے اوپر منحصر ہے. لیکن سب سے بڑی بات ویورز یاد رکھیے گا کہ جب تک علیمہ خان کی ملاقات نہیں ہوتی، عمران خان کی کیا ہدایات ہیں. 3 چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں. گرینڈ الائنس،
दीगर जमातों के लिए क्या पैगाम है, मेन क़यादत के लिए क्या पैगाम है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से क्या मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे। तो इन तीनों चीज़ों पर इमरान खान का फ़ैसला, इमरान खान का पैगाम आना बहुत ही ज़रूरी है और ये पैगाम सिर्फ अलीमा खान जब बाहर लेकर आएंगी उस पर यकीन किया जा सकता है। बाकी लोग अपनी मुलाकातों को जस्टिफाई नहीं कर सके और एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं तो ये मामला उस वक्त तक सुलझेगा नहीं। और आपको एक खबर ये भी दें कि ये जो मादनियात से मुतल्लिक कानून साजी है इसे इमरान खान की रिहाई के साथ जोड़ा जा रहा है। बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि अगर ये बिल पास हो गया और कानून साजी कर दी गई तो फिर आप इमरान खान की रिहाई को भूल जाएं। अब इसके अंदर कैच क्या है? पाकिस्तान की हुकूमत और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने दुनिया को हमारे मिनरल्स, इनकी शक्ल दिखाई और उसके बाद जब लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करेंगे यहाँ पर और इस मादनियात को निकालने के लिए जो इन्वेस्टमेंट होगी और जिस तरह से उन ममालिक को फ़ायदा पहुँचेगा तो वो क्यों कर इमरान खान की बात करेंगे और इसी को अब एक प्रोपेगेंडे के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। यानी आपने एक तरह से हमारे वसाइल, जो कुदरती वसाइल हमारे हैं, इसे आपने दुनिया को दिखाया और इसके बदले में आप दुनिया को कहेंगे कि खबरदार, तुमने इमरान खान की रिहाई की बात की और यही हुकूमत है, अगर तुमने इसके साथ चलना है। तो ये इसके अंदर कैच है। सलमान राजा साहब ये कहते हैं कि मादनियात से मुतल्लिक कानून तमाम सूबों को भेजा गया और हुक्म दिया गया कि इसे अपनी अपनी असम्बलियों से मंजूर कराओ। वफाकी हुकूमत में कानून साजी का ये तरीका नहीं है। एक और इसमें जो डेवलपमेंट हुई, बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब, उनकी भी एक स्टेटमेंट है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान से मशवरा किए बगैर हमें मादनियात का बिल मंजूर नहीं करना चाहिए। अब आपकी कल मुलाकात हुई, आज भी मुलाकात होने जा रही है, तो क्या ये मुद्दा इमरान खान के सामने उठाया जाएगा? कल अली जफर, ये जो बैरिस्टर गौहर जो बातें कर रहे हैं कि इमरान खान के बाद मेरा हुक्म चलेगा और मेरे दस्तखत से तमाम जो अरकान असम्बली हैं उनको टिकट जारी हुए और तमाम हुक्म मेरे दस्तखत से जारी होते हैं, तो भाई फिर आपने ये जाकर ये बताना था ना कि खान साहब बाहर मादनियात दिखाकर आपकी आज़ादी का सौदा किया जा रहा है। दुनिया, अब देखें ये जो मुलाकातें हुई और जिन लोगों ने पाकिस्तान में आकर तकरीरें की, क्या वो अपने फ़ायदे के खिलाफ जाएंगे? और डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदीज को क्या कहा कि भाई इन्वेस्टमेंट करो, उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दी और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने भी ऐलान कर दिया कि मैं अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर अगर कहीं जाऊंगा तो वो सऊदी अरब होगा। तो ये ताल्लुकात कारोबार की बुनियाद पर एक दूसरे के साथ कायम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है? पाकिस्तान कहीं स्टैंड नहीं करता और पाकिस्तान ने भी अब मादनियात दिखाकर ये कोशिश की है दुनिया को अपनी साइड पे करने की। अगर आप इसी तनाजुर में भारत के साथ जो कुछ हुआ वो भी आप उठाकर देख लें। भारत को अपने लोग वापस लेने पड़े। एक जहाज़ गया जो वहाँ पर जितने भी इलीगल इंडियंस थे उनको वापस भेजा गया। भारत ने इब्तदा में कोशिश की कि वो जवाब दें, लेकिन अल्टीमेटली उनको भी अमेरिका के आगे जो है वो झुकना पड़ा। उसके बाद वही अमेरिका है, आप उनसे असला ख़रीदते हैं, आपने उनके मुल्क में जाकर उनको पैसे दिए। तो डोनाल्ड ट्रंप जो इंडिया को धमकियां दे रहा था वो मोदी की कुर्सी सीधा करता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं जी, वो कारोबार की बुनियाद पर, अपने फ़ायदे की बुनियाद पर वो देख रहा है। तो इसी चीज़ को शायद अब इस्तेमाल किया जाएगा। व्यूअर्स, जहां पर इमरान खान की रिहाई और इस बिल के हवाले से जो बात हो रही है और कहा जा रहा है कि अगर ये बिल पास हो गया तो समझेंगे इमरान खान बाहर नहीं आएंगे और दुनिया में जो प्रेशर बिल्डअप करने के लिए ओवरसीज़ काम कर रहे हैं शायद उसका भी कोई फ़ायदा ना हो। आज एक वीडियो क्लिप इस वक्त जी वायरल है और अखबार की कटिंग्स भी इस वीडियो क्लिप में आप देख सकते हैं, जिसमें 2015 में कुछ इसी किस्म के ज़खायर मिले चिन्योट में और उस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने और नवाज शरीफ ने क्या कहा था। इस खबर के मुताबिक वो कशकोल जो 68 बरस में नहीं तोड़ा जा सका उसे तोड़ने का वक्त आ गया है। अब हम बाहर कशकोल लेकर नहीं जाएंगे बल्कि तांबा, लोहा और सोना लेकर जाएंगे और मुल्क का खोया हुआ मकाम दोबारा हासिल करेंगे। चिन्योट में सोने, तांबे और लोहे के ज़खायर मिलने पर फरवरी 2015 में शहबाज शरीफ का किया गया दावा। अब देखें, ये दावा 2015 का था। उस वक्त भी ये कहते थे कि अब हमें IMF के पास नहीं जाना, आज के बाद पाकिस्तान का कर्ज हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आज भी, यानी 10 साल बाद भी कर्ज ख़त्म नहीं हो सका। आपकी एक हुकूमत आई, फिर दूसरी आई, फिर तीसरी आई, फिर आपके इत्तेहादी आए, लेकिन पाकिस्तान का कर्जा जो है वो ख़त्म नहीं हो सका। और आज भी इसी किस्म के दावे जो हैं वो हुकूमत की तरफ से किए जा रहे हैं। आपके माजी के दावे सच्चे थे या आज के दावे सच्चे हैं? यानी 10 साल बाद अगर अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी तो हम प्रोग्राम कर रहे होंगे कि 2025 में ये दावा किया गया, 2015 में ये दावा किया गया, लेकिन IMF के पास आज भी हमें जाना पड़ रहा है। फिर एक दावा इसी हवाले से शहबाज गिल ने भी किया और वही कहते हैं कि मुझे लगता है कि जब तक मिनरल बिल पास नहीं होता
खान की मुलाकात को बंद रखा जाएगा। इन्हीं मिनरल्स को सस्ते दामों बेचकर इमरान खान जैसे हीरे को जेल में रखने का सौदा आलमी साम्राज्य से किया जाएगा। ये मामला इतना सादा नहीं, गौर करें कि नून लीग इस बिल की हिमायत कर रही है। ये इससे पहले भी जी हिमायत करती रही है इसी किस्म के, और इसी किस्म के ऐलानात इनकी तरफ से हुए। मैं मुझे आपको एक खबर ये भी दे दूं, और खबर है जी डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से, और टैरिफ की आलमी जंग एक तरह से जी शुरू हो चुकी है, और चीन ने अब एक बड़ा कदम उठाया है। और खबर के मुताबिक दुनिया की दो बड़ी मईशतों के दरमियान इस वक्त कशीदगी है, हर गुजरते दिन के साथ ये बढ़ती जा रही है। ऐसे में आलमी तजारती तंजीम ने अमरीका चीन तजारत में 80% कमी का इम्कान जाहिर किया। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक आलमी तजारती तंजीम ने खदशा जाहिर किया कि महसूलात पर तनाव से अमरीका और चीन के दरमियान तजारत 80% कम हो सकती है, और दुनिया की दो बड़ी मईशतों के दरमियान महसूलात की मुकाबलेबाजी आलमी मईशत को सख्त नुकसान पहुंचाएगी। बहुत सारी कंपनीज जी अब बरतानिया के अंदर भी जितना भी अमेज़ॉन या बाकी जितनी भी कंपनीज हैं, जो भी आप सामान ऑर्डर करते हैं उनके वेयर हाउसेस या फिर जो प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग लाइन है, मैन्युफैक्चर आपका चाइना में बैठा हुआ है। तो तमाम जो आपके बिजनेसेस हैं ठप हो जाएंगे। अमेरिका में भी इसी किस्म का बुरहान नजर आ रहा है। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने क्या किया, उन्होंने जी 90 दिन के लिए ये फैसला वापस ले लिया है, और अब देखना ही होगा कि 90 दिन के लिए जो आपने फैसला वापस लिया क्या इसे मजीद वक्त दिया जाता है या नहीं। और इसका एक जो शॉर्ट टर्म रिजल्ट था वो तो मिल गया। इन्होंने इधर से टैरिफ वापस लिया, 90 दिन के लिए इसे होल्ड पर लगा दिया। तो पता ही चला जी कि इसके मुस्बत नताइज बरामद हुए, और स्टॉक मार्केट अमेरिका की चल पड़ी है, और दुनिया के दीगर ममालिक जहां जहां भी इस वक्त बातचीत हो रही है वहां भी स्टॉक मार्केट के अंदर एक पॉजिटिव रुझान देखने में आया है। मैं फिर आपको एक खबर जाते जाते ये भी दे दूं कि आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हुई है अमेरिकी वफ्द की। पाकिस्तान की मादनियात पर पॉलिसी पर इजहार एतमाद किया गया, और ये खबर भी ऑब्वियसली उसी के साथ जुड़ी हुई है। कल शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर के अंदर आर्मी चीफ का जिक्र किया, उनका शुक्रिया अदा किया, अपने आप को CEO कहा। वो बार बार आर्मी चीफ की तारीफ कर रहे थे, और उन्होंने अपनी इस मुलाकात में ऑब्वियसली इत्मीनान का इजहार किया। खबर के मुताबिक जो ISPR की तरफ से जारी की गई कि अमरीकी वफ्द ने वसी मादनियात की दौलत की तरक्की की, पाकिस्तान की पॉलिसी पर इत्मीनान का इजहार किया, जबकि एरिक मेयर ने पाकिस्तान की बतदरीज बेहतर होते हुए सरमाकारी माहौल पर इत्मीनान का इजहार किया। मैं आपको ना एक खबर जाते जाते ये भी दे दूँ, ये इब्तिदा में मुझे शेयर करनी चाहिए थी। जुनैद अकबर साहब का जी एक ऐलान है, और वो ऐलान में क्या कह रहे हैं कि पार्टी वर्कर्स दुश्मन की चालों को समझे, मजीद किसी तकसीम का हिस्सा ना बने, एक दूसरे पर गद्दार होने का इल्ज़ाम मत लगाएं। इससे दुश्मन को खुशी मिल रही है, और खुश करने के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। इमरान खान की रिहाई पर फोकस करें, और जहां पर इमरान खान के नाम पर एहतजाज हो इसमें ज़रूर शिरकत करें। अब इसके ऊपर ना लोगों ने रिएक्शन दिया। एक रिएक्शन आया जी कि जुनैद भाई सादा से चंद सवालात हैं, बिल किसने तहरीर किया, इमरान खान से मुशावरत क्यों नहीं की गई, इतनी जल्दी किस बात की है, काबीना ने ऐसे अहम तरीन बिल को एक ही झटके में कैसे मंजूर कर दिया, वो भी खान को बताए बगैर। लोगों ने ये सवाल पूछा है, अब इसका जवाब पार्टी क़यादत को देना पड़ेगा जी। और यहाँ दुश्मनी से मुराद कौन कौन है, यहाँ दुश्मन से मुराद कौन कौन है। फिर एक और सारिफ ने यह लिखा कि मादनियात बिल असल में इमरान खान को ताहयात जेल में रखने का बिल है। मिनरल्स बिल और इमरान खान की रिहाई पर मुल्कगीर एहतजाज की जरूरत है, खासतौर पर KPK के अंदर एहतजाज किया जाए। फिर एक और दोस्त ने लिखा कि कौन सी दुश्मनी की चाल जुनैद साहब, यहाँ पर सवाल किया जा रहा है कि खान साहब की रिहाई से पहले KP की हुकूमत कोई भी मुतनाज़ बिल कैसे पास कर सकती है, इस बात का जवाब दें और दुश्मन को खुश करने की बात ना करें। हमें मालूम है कि दुश्मन से कैसे निपटना है, फिलहाल हमें दुश्मन के साथ मिले हुए लोगों से निपटना है। तो सर पार्टी के अंदर आपके ऊपर अब ये बातें होंगी। अब ये हज़ारों की तादाद में लोगों का रिएक्शन आया, और तहरीक इंसाफ को अपने हालात ठीक करने चाहिए जी। दूसरी तरफ लोगों को पकड़ा जा रहा है, PTI के लोग 20 के करीब लोग हैं जी, उनके ऊपर उनके वारंट जारी हो गए। और ये तमाम लोग जो सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे में मुलविस हैं, अब इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करने का ऐलान किया गया। बस ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपनी वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।